बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनाम खुदावंद बख्शंदे मेहरबान। आज एक ताज़ा फ़ारसी गज़ल लिखी है जो आपकी समाअतों के नज़र करता हूँ। दिली खू आशिके जान नशुद बेहूद जान बाशद। दिली खू आशिके जान नशुद बेहूद जान बाशद। खेबी इश्कश हयात अंदर जहान हम चुन ज़यान बाशद। बेराह दूस्त जानम रा नहादम चुन हिदिये पाक। बेराह दूस्त जानम रा नहादम चुन हिदिये पाक। मरा इन इश्क बी पायान दलील जिंदगान बाशद। मुगीलन चुन शवद माने राह दिल खी बंदद ऊ। कि इश्क रास्तीन दाइम सवार कारवान बाशद। निमी थरसम जे थीगे ऊ के बर दिल सख्त मी खूबत। कि हर जख्मी जे माशूकम शफाए दर्द जान बाशद। गर जान را به پای دوست سر کردم خوشا بر من. که هر دم عشق و شوکش بر دل من هم عنان باشد. در این دریای بی پایان که غرقم در هوایش من. نگاه لطف و مهرش ساحل این عاشقان باشد. که یاسر تا قیامت با وفا بر عهد خود باشد. که نامش در غزل باقی به جا در هر زمان باشد.